बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। या हय्या क़य्यूम बेरहमते का अस्तग़ीस। वो परवरदिगार जो तमाम जहानों का पालने वाला है, शुक्रगुज़ार हैं उसका जिसने हमें इतनी क़ुव्वत दी कि हम चल फिर सके, हमें सेहत दी, हमें इतना कुछ नवाजा। क्योंकि हम शुक्रगुज़ार हैं उस रब्बे अज़ीम के। हम पे हज़ारों उसने नवाशे किए हैं। हम उसका शुक्रिया अदा करना ही हमारे लिए मुश्किल है। यानी जो उसने तंदुरुस्ती दी है, जो सेहत दी है, जो ये सारे ज़िंदगी के जो सिलसिले उसने, बाकी ज़िंदगी में वो पानी की लहर की तरह ऊंच नीच तो आती ही रहती है। अल्हम्दुलिल्लाह, लाख अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह तमाम कस्टमर से दोबारा इंशाल्लाह इत्तला है कि हम 1 मई से अल्लाह ने चाहा तो अपने कारोबार पे फिर दोबारा आप आएँ, हम आपकी खिदमत करेंगे। मोहम्मद मुश्ताक लाइफस्टाइल में मुश्ताक फेवरस 15 इचरा से आपसे गपशप है कि भाइयों बहनों दोस्तों बुज़ुर्गों अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह पहले की तरह अल्लाह ने चाहा उससे कोशिश करेंगे बढ़ के आप लोगों की खिदमत करके हमें दिली सुकून मिलेगी और हमारा रिज़्क़ भी हमारे पास आता है। इंशाल्लाह ये 1 मई से हम अपने शॉप पे इंशाल्लाह आपकी खिदमत के लिए मुंतज़र होंगे। बाकी मेहरबानी है उस परवरदिगार की जो मुश्किल के बाद आसानियाँ पैदा करता है, दुख के बाद सुख देता है और बेहद नवाजता है। हमने ये ज़िंदगी के सिलसिले आज से नहीं, ये जब हम बाहर गए थे तो उस वक़्त एक खाली मेरे पास एक खाली वीज़ा था। वो वीज़ा खाली था लेकिन काम से हम फारिग थे, ज़ीरो थे। बहरहाल हमने मज़दूरी की, सुबह से लेके यानी हमने नमाज के टाइम से उठना और हेल्परी की और 8-10 मंजिल पे काम था। अल्हम्दुलिल्लाह मेहनत की। फिर एक वक्त आया कि हम कारीगर हुए। फिर कारीगर जब बने तो फिर हमने किसी के पास काम भी किया। जब किसी के पास काम भी किया तो अल्लाह ताला ने हमें नवाजा और फिर एक वक्त आया कि हमने अपना काम लिया। और आप यकीन करेंगे या ना करें, हम पहला मेरा सफ़र 4 साल का था। हम 4 साल पीछे नहीं लौटे। तो हमने सिर्फ, मुझे आज भी याद है कि सिर्फ 50,000 रुपया कमाया था। तो वो इतना उसको हम समझते हैं कि वो हमने जो कमाई की थी ना, असल में वो कमाई हमारा काम सीखना था, क्योंकि हमारे पास स्किल नहीं था। आप लोगों को भी ये एक मशवरा दे रहा हूँ जो भी बाहर जाने वाले हैं, भाइयों आप अगर बाहर जाना है कोई भी स्किल सीखें। काम कोई भी बुरा नहीं है। अगर आप समझेंगे ना कि भाई वो काम बुरा है, वो काम, कोई काम बुरा नहीं है। माशाल्लाह जितने भी काम हैं, काम अल्लाह ताला ने ये निज़ाम ज़िंदगी बनाया हुआ है। इस ज़िंदगी के तसलसल के साथ काम में अज़मत है। हमारे क़ायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह साहब ने नहीं फरमाया था काम काम काम, यानी काम मेहनत से आप मंजिल को हासिल कर सकते हैं। मेहनत करेंगे तो आपको दुनिया जहाँ की नेमतें मिलेगी, आपकी इज़्ज़त बढ़ेगी। और अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार हो, इबादत को भी साथ साथ रखें, क्योंकि उसको जब उससे मांगते हैं ना, वो दे के बहुत खुश होता है और वो फ़ख्र से फरिश्तों से कहता है कि इधर आओ, देखो ये मेरा बंदा मुझसे तलब कर रहा है। अगर गलती करता है तो माफ़ी मांग लें तो फिर वो फ़ख्र करता है। और उसके ख़जाने तो भरे पड़े हैं, उसके ख़जाने तो ख़त्म होते ही नहीं है। वो इंसान पे मेहरबानियाँ फरमा के
فخر محسوس کرتا ہے، صرف ایک اللہ کی ذات ہے جو فخر محسوس کرتی ہے۔ تو الحمدللہ اگر ہمارا یہ تھوڑا سا ٹائم وقف گیا تو ہمیں سمجھ لگی ہے کہ صرف فارغ رہنا اور یہ زندگی نہیں ہے، زندگی نام ہے مصروفیت کا، کاروبار کا، لینے دینے میں آپ اپنے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنے اصول کو پکا رکھیں، جس کا دینا ہے اس کو دیں، اور باقی جو رزق اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے وافر کیا ہوا ہے۔ تو دوستو بات یہ ہے کہ اپنے اصولوں پہ چلیں، کسی کا مت چھینیں، اللہ تعالیٰ بہت رحیم ہے، وہ سب کو دینے والا ہے، اور الحمدللہ ہم تو جتنا بھی شکر ادا کریں میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ کم ہے، کیونکہ ہم کون سا ہمارے، یہ تو اللہ تعالیٰ کی دین ہے نا، اس نے ہی نوازا ہے۔ وہ خود فرماتا ہے کہ تمہارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے کہ میں نے تم کو کہاں سے دینا ہے، کدھر ہم وہ ایک خالی ویزا لے کے گئے تھے، آج الحمدللہ اللہ کی مہربانی ہے، اس کے شکر گزار ہیں، اس نے ہمیں صحت دی، تندرستی، اور اللہ سے نوازا، اس کی رحمتیں۔ باقی زندگی انسان کے اختیار میں نہیں ہے، یہ اس مالک کے اختیار میں ہے۔ آپ اس کا شکر گزار ہو، وہ بے انتہا نعمتیں سے نوازتا ہے۔ دعا ہے کہ یا رب العزت جو بیمار ہیں ان کو شفا دے، جو تیری رحمت کے طلبگار ہیں ان پہ رحمت برسا، جو تیرے نیک بندے ہیں جن پہ تو نے کرم کیا ہے، جن پہ تو نے رحمتیں برسائی ہیں، ان کے نقش قدم پہ ہمیں چلانے کی توفیق دے۔ ہمارے سے اگر کوئی غلطیاں خطائیں ناسمجھی میں ہو گئی ہیں، سستی میں ہو گئی ہیں، تو ہمیں معاف فرما، اور ہمیں نیک اور صالح، ہماری لات و نیک اور صالح کر دے، ان کو زندگی کے طریقہ کار، ان کو اپنے رب العزت محبوب بندوں میں سے شامل کر لے۔ وہ اس قابل ہو جائے گا، تیرے لیے تو کچھ ناممکن نہیں، ان کو سیدھے راستے پہ چلا دے۔ پروردگار ان کو اتنی راحت دے کہ یہ تیری بندگی کے لائق ہو سکے۔ ہم تو گناہ گار ہیں، یا اللہ سب کے لیے آسانیاں پیدا کر، جو رحمت ہیں اپنی وہ ان سب کے لیے، ہر انسان کے لیے راحت پیدا کر دے پروردگار۔ ہمارا تو شعور ہی بہت محدود ہے، ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا۔ پروردگار تو رحیم ہے، تو عظیم ہے، تو رب کریم ہے۔ جو فوت ہو گئے ان کو گری کے رحمت کر، ان کو حوض کوثر کا پانی پلا، تو رحمت والا ہے، تو رحیم ہے، تو پروردگار ہے۔ میرے پاس الفاظ ہی کم ہے، میرا علم محدود ہے، ہمیں تو مانگنے کی بھی سمجھ نہیں ہے۔ تو اے میرے مالک، تو اپنی رحمت برسا دے سے جس چیز کی جو بھی نیک حاجت ہے وہ اس کے لیے اس کو عطا کر پروردگار۔ تو کیونکہ ہر انسان کو طلب ہے، انسان جو ہے نا وہ شکرہ بھی ہے، یعنی جو طلب ہے وہ صرف ایک تیری ہستی ہے جو اس کو پوری کر سکتی ہے۔ انسان کے تو آج اس کو جتنا مرضی دے دو، کل اس کی ہوس اور پڑ جاتی ہے کہ اور مل جائے۔ یہ اور کا چکر، تو دلوں کو بھی جانتا ہے، تو نیتوں کو بھی جانتا ہے، تو رحیم ہے، تیری رحمت بہت زیادہ ہے۔ تو یہ زندگی کے سلسلے ہیں جو چل رہے ہیں، اور یہ رب العزت تیری ہی مہربانی ہے۔ ہمارے میں اتنی سکت ہی نہیں ہے کہ تیرے حکم کے بغیر ایک پتہ بھی نہیں ہلتا۔ تو یہ دیکھیں، یہ آپ کی مہربانی ہے نا۔ یہ ماشاءاللہ یہ شجر کیسے پیارے کلر ہے، یہ شجر دیکھیں، یہ انسان کے بس کی بات ہے، ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی انسان جو نا اتنا یہ کچھ، یہ دیکھ، یہ ماشاءاللہ یہ کتنا پیارے، یہ انسان اگر چاہے تو اس کے کلر ہی نہیں، یہ کتنے رنگ برنگے، یہ صرف مالک تیری ہی مہربانی ہے۔ تو ہی اب
तेरी कुदरत जो है ना वो हमारी अकल तो हाथा नहीं कर सकती। वो तू ही गफूर रहीम है, तू ही अजीम है, तू ही रहीम है, तू ही जब्बार है, तू ही कहार है। रब्बुल इज़्ज़त तू सब पे सब जो भटके हुए हैं उनको सीधे रास्ते पे चला दे और सब पे मेहरबानियाँ फरमा। परवरदिगार सुकून कल्ब दे उनको सबको, हम सबको सुकून कल्ब दे। जो बीमार है उनको तंदुरुस्ती फरमा और यानी हमारा जो मुआशरा है वो रहमत का तलबगार हो और इंसानियत के लिए फलाह के रास्ते पे चला दे। या अल्लाह तू बहुत गफूर रहीम है। मेरे पास तो खैर लफ्ज़ नहीं है, हमारा था हमको इतने आलम तो है ही नहीं। या अल्लाह हमें हमारी गलतियाँ कताइयाँ अगर कोई नादिस्ता तौर पे हो गई हैं तो हमें माफ़ फरमाना। सब पे रहमत फरमा। जो मेरी दुश्मन उनको भी सीधे रास्ते पे चला, उनको इतना दे तो वो दूसरे के लिए बेहतर सोचें। या अल्लाह रहमत के दरवाज़े खोल दे। तू परवरदिगार है, दुनिया में अमन का गवारागार। हमारे जो फ़लस्तीनी भाई हैं उनके लिए ख़ास तौर पे दुआ है। या अल्लाह उनको फ़तह नसीब फरमा। गो के इस वक्त वो मुश्किल हालात में हैं और हम हैं कि हम कुछ भी नहीं कर सकते सिवाय दुआ के। और ये दुनिया का एक अजीब सा सिलसिला है। कोई भी यानी कफ़ार इस वक्त हैवी हो रहे हैं। तो या रब्बुल इज़्ज़त मुसलमानों के लिए ख़ास तौर पे रहमत फरमा और इनको कामयाबी अता फरमा, क्योंकि तेरे अलावा कोई ऐसा नहीं जो फ़तह नसीब फरमा सके। तू रहमत फरमा दे। तू अज़ीम है, तू करीम है।